कोई भी कौम कुत्ता को गोश्त नहीं खाती, तो कुत्ता कटता नहीं है, लेकिन बकरी का बकरा का गोश्त सब खाता है, हर कौम खाती है। लेकिन आखिर वजह क्या है कि बकरियों की तादाद कुत्तों से ज्यादा है। भाई जब काटा जाता है तो उसकी तादाद कम होना चाहिए ना, बकरी का बकरा कम होना चाहिए, कुत्ता बेसी होना चाहिए। लेकिन आखिर वजह क्या है कि बकरी बकरा काटे जाने पर भी उनकी तादाद ज्यादा है, कुत्ता नहीं खाया जाता है, कुत्ता काटा नहीं जाता है, कुत्तों की तादाद कम है। तो मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया इसकी वजह यही है कि बकरी में अल्लाह ने बरकत दिया है, इसलिए कि बकरी रातों को सोती है, सुबह बकरी उठ जाती है, अल्लाह बकरी में बरकत दिया है। कुत्ता सोता नहीं है, इसलिए उसमें बरकत नहीं है। बात समझ में आया ना? कुत्ता नहीं सोता, कुत्ता सोता नहीं है, कुत्ता नहीं सोता है, बकरियां सोती है। तो पता यह चला अल्लाह ने रात सोने के लिए बनाया है। ए नौजवानों, मोबाइल का पीछा छोड़ो, नमाज इशा से जब फारिग हो जाओ, जब तुम खाने से फारिग हो जाओ, अल्हम्दुलिल्लाह तुम बिस्तर पर लेट जाओ, इंशाअल्लाह तहज्जुद के वक्त तेरी आंख खुल जाएगी। अगर तहज्जुद में ना उठ सको तो कम से कम फजर की नमाज पढ़ लो, इंशाअल्लाह ये मामूल बना लो। फजर की नमाज पढ़कर अल्लाह के कुरान की तिलावत करो, इंशाअल्लाह अल्लाह रोजी में भी बरकत देगा, अल्लाह कारोबार में भी बरकत देगा, अल्लाह बिजनेस में भी बरकत देगा, अल्लाह तिजारत में भी बरकत देगा। इंशाअल्लाह अमल करेंगे मेरे भाई? भाई इंशाअल्लाह करेंगे, अमल करेंगे, इंशाअल्लाह करेंगे। भाई कितने लोग करेंगे? हाथ उठाओ। इंशाअल्लाह तब मैं जाऊं, इंशाअल्लाह तैयार है, अल्हम्दुलिल्लाह। वाह भाई वाह, ये देखिए सारे लोग तैयार हैं कि इंशाअल्लाह हम मस्जिदों को आबाद करेंगे, हम मदरसों को आबाद करेंगे। एक बात याद रखिएगा, कुर्बान जाइए, पढ़ा लिखा और जाहिल एक नहीं हो सकता। पढ़ा लिखा और जाहिल बराबर नहीं हो सकता है। इसलिए नौजवानों एक बात याद रखना, यहूदी कौम, ये यहूदी जो अभी लड़ाई हो रही फिलिस्तीन की इसराइल से ना, तो ये यहूदी से हो रही है। यहूदी का बच्चा जब पैदा होता है ना, बच्चा जब बोलने जानता है, बच्चा जब खड़ा हो जाता है ना, तो उसका बाप सबसे पहले उसके एक हाथ में कॉपी देता है, एक हाथ में कलम देता है। आज वो कौम यहूदी, हालांकि उसकी तादाद मुख्तसर है, सिर्फ 2 करोड़ यहूदी है, 2 करोड़ यहूदी। आपको पता होना चाहिए 2 करोड़ यहूदी पूरी दुनिया के अंदर में हावी है। आखिर इसकी वजह क्या है? तो पता यह चला वो कौम तालीम याफ्ता कौम है, वो कौम तालीम को, एजुकेशन को फोकस करती है। कुर्बान जाओ, आज यही वजह है कि हम मोबाइल में फेसबुक चलाते हैं। इसका ये फेसबुक का इजाद करने वाला कौन है? यहूदी है। व्हाट्सएप है, इसका इजाद करने वाला कौन है? वो यहूदी है। और कुर्बान जाओ, वो एक क्रीम लगाते हैं, हम लोग एक क्रीम लगाते हैं ना, नौजवान लोग लगाता है, फेयर हेयर होल्डर, क्या नाम है? फेयर लवली, फेयर हेयर लवली। नौजवानों, ये उन यहूदियों ही का इजाद किया हुआ ये है। लक्स साबुन लगाते हो, ये उन्हीं का प्रोडक्ट है। लाइफ बॉय साबुन लगाते हो, ये उन्हीं का प्रोडक्ट है। और कुर्बान जाओ, आज यहूदी आगे क्यों है? तो पता ये चला कि वो एजुकेशन में, तालीम में आगे है। जो तालीम में आगे रहेगा, जो एजुकेशन में आगे रहेगा, वही कामयाब रहेगा। हम लोगों का हालत क्या है? बच्चा थोड़ा बड़ा हुआ, होटल में रख दो, 2000-3000 रुपया महीना आ रहा है। अब बाप गुटखा खा के, पान खा के, बेटा मेरा खट रहा है होटल में, 3000 रुपए 2000 रुपए महीना। वही बेटा थोड़ा बड़ा हुआ, पंजाब भेज दिया, दिल्ली भेज दिया। बताओ, वही बच्चा बूढ़ा, जब तुम बूढ़ा हो जाओगे, वही बच्चा खुट्टा में बांध के मारेगा। अपने बच्चे को तालीम दो मुसलमानों, अपने बच्चे को कुरान से जोड़ो मुसलमानों, और खुद कुरान से जुड़िए, अपने बच्चों को भी कुरान सुनाइए। एक लड़का जेंटलमैन, कोट पहना, पैंट पहना, ससुराल गया। कहां गया भाई? बोलो भाई, अरे भाई बोलो भाई, कहां गया? बोलो भाई। ससुराल गया। एक बुढ़िया देखी क्या कि कोट पैंट नौजवान पहना है, बूट पहना है, चश्मा पहना है। वो बुढ़िया
دوڑتی بھی گئی یہ خط لے کر کے. خط پہلے زمانے کی بات ہے, ابھی نہ موبائل ہے, وائرلیس ہے, خط کا زمانہ ختم ہو گیا. وہ بڑھیا بولیے بیٹا رک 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 رک. تو نوجوان کھڑا ہو گیا, کیا ہے ممی؟ بولا بیٹا یہ میرا خط ہے, تھوڑا پڑھ کے سنا دو, میرا بیٹا بھیجا ہے دلی سے. یہ نوجوان خط لیا اور خط کھول کے دیکھ رہا, رونا شروع کر دیا. یہ نوجوان رونے لگا. تو یہ نوجوان کو جو روتے ہوئے دیکھی نا وہ بڑھیا سمجھی کہ لگتا میرا بیٹا کو کچھ ہو گیا. وہ بڑھیا زاروں کا رونے لگی. اب بڑھیا روئی, اس کی بیٹی آئی وہ بھی رونے لگی, اس کی بہن آئی وہ بھی رونے لگی. پتہ یہ چلا کہ 10-12 عورت مل کے رو رہی ہے, زاروں قطار رو رہی ہے. یہ لڑکا بھی رو رہا ہے, بڑھیا بھی رو رہی ہے. اور قربان جاؤ نوجوانوں, لوگ جمع ہو گئے. لوگوں نے پوچھا بھائی کیا ہوا, روتے کیوں ہو, آخر کیا ہوا, رونے کا سبب کیا ہے, رونے کی وجہ کیا ہے, ہوا کیا ہے؟ تو بڑھیا بولی کہ یہ میرے بیٹے کا خط تھا, یہ نوجوان کو ہم پڑھنے دیے ہیں. یہ نوجوان اب پتہ نہیں کیا پڑھا نہیں پڑھا, یہ رویا تو ہم لوگ بھی رو رہے ہیں, لگتا میرا بیٹا کو کچھ بیگ لو جو. ایک پڑھا لکھا نوجوان آیا ادھر سے, تو اس نوجوان کے ہاتھ سے خط لے لیا. بولا بھائی لاؤ تو خط, تم کہے رو رہے ہو. تو خط کو پڑھا, اس میں لکھا تھا کہ امی ہم دلی میں ٹھیک ٹھاک ہیں, آپ کے نام سے ہم 5000 روپیہ لگا دیے ہیں. یہ پیسہ جب پہنچ جائے مل جائے تو اچھے سے دوائی دارو بھی کر لیجئے گا, اچھے سے کھائیے گا پیجئے گا رہیے گا. آپ میرے لیے دعا کیجئے گا, آپ کا بیٹا منا. تو سارے لوگ پوچھنے لگا اس لڑکے سے کہ تم یہ خط دیکھ کے رونے کہے لگے. تو وہ نوجوان کہنے لگا میں رویا اس لیے کہ میں نے بچپن میں تعلیم حاصل نہیں کی, میں مدرسہ اسکول نہیں گیا. کاش میں پڑھا لکھا ہوتا, مدرسہ کالج اسکول گیا ہوتا تو آج یہ شرمندگی نہ اٹھانی پڑتی, یہ خط پڑھ کر ہم تمہیں سنا دیتے. اس لیے اپنی زندگی پر میں رو رہا تھا, اپنی زندگی پہ رو رہا تھا. اس لیے مسلمانوں, اس لیے نوجوانوں, الحمدللہ ایجوکیشن کو فوکس کرو, تعلیم کو فوکس کرو. الحمدللہ ایک ہاتھ میں کتاب ہو, ایک ہاتھ میں قلم ہو, یہ ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلمۃ و مسلمہ. علم کا طلب کرنا ہر ایک مسلمان, عورت اور مرد پر فرض ہے. بھائی نماز پڑھنا کیا ہے بولیے, بھائی بولو بھائی نماز پڑھنا کیا ہے بولیے, ارے بولو نا بھائی, زور سے بولو نا بھائی. نماز پڑھنا فرض ہے, روزہ رکھنا فرض ہے, اللہ نے دولت دیا ہے, حج کرنا فرض ہے, اللہ نے کثرت کے ساتھ مال دیا ہے, زکوٰۃ نکالنا فرض ہے. اسی طریقے سے علم کا حاصل کرنا, تعلیم کا حاصل کرنا, ایجوکیشن کا حاصل کرنا یہ فرض ہے. جیسے 5 وقت کی نماز پڑھنا فرض ہے, اسی طریقے سے تعلیم کا حاصل کرنا ہر ایک مسلمان, عورت اور مرد دونوں پر فرض ہے. بتاؤ میرے بھائیوں, میرے نوجوانوں, اگر اس سے غفلت برتو گے, تعلیم سے دور بھاگو گے, تعلیم سے اگر آپ دور جاؤ گے, بتاؤ گزارا ہے بھائی, گزارا ہے بھائی, گزارا ہے. اس لیے مسلمانوں, نوجوانوں, اپنے بچے کو تعلیم دو, اپنے بچے کو تعلیم دو. ایک وقت کھانا کھاؤ, ایک وقت کھانا کھاؤ, ایک وقت بھوکا رہ جاؤ, جو پیسہ بچے نا اپنے بچے کے پیچھے لگاؤ. آپ یہ اسلامک پروگرام نظام حق پروڈکشن کی جانب سے دیکھ رہے ہیں. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر, لائک اور کمنٹ کریں. اسلامی بھائیوں, ہمارے چینل نظام حق پروڈکشن کو سپورٹ کریں, اور آپ لوگوں کو ہماری یہ پوسٹ پسند آئی ہو اور اگر آپ کو اس پوسٹ سے کچھ علم حاصل ہوا ہو تو ہمارے چینل نظام حق پروڈکشن کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا بٹن دبا دیں, اور نیچے دیے گئے شیئر بٹن کو دبا کے برائے مہربانی اس پوسٹ کو شیئر ضرور کر دیں اور لائک کمنٹ کریں. خدا حافظ.